अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। सूरत कैफ जुमे वाले दिन पढ़नी चाहिए। एक जुमे को अगर आप पढ़ेंगे तो अगले जुमे तक आपके साथ कोई ऐसा काम नहीं होगा। अगर अल्लाह ताला से आप पनाह में आ जाएंगे, अल्लाह ताला से पनाह मांगेंगे तो दिल से पढ़ें और कोशिश करें कि आप ये कोशिश किया करें कि जुमे के दिन दुरूद शरीफ भी पढ़ा करें और सूरत कैफ भी पढ़ा करें। ओके, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेशक जो लोग ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए, यकीनन हम इनका अजर ज़ाया नहीं करते जिसने अच्छा अमल किया। जिस किसी ने भी अच्छा अमल किया है ना, उसका अमल ज़ाया नहीं होगा। आयत नंबर 31। उन्हीं लोगों के लिए इबादी बागात में से जिनके नीचे नहरें जारी हैं, वहाँ उन्हें सोने के कंगन पहनाए जाएंगे और वो बारीक और मोटे रेशम के सब्ज़ कपड़े पहनेंगे। वहाँ तख्तों पर तकिए लगे बैठे होंगे। क्या अच्छा बदला है और वो अच्छी आरामगाह है। सुभान अल्लाह। आयत नंबर 32। और ए नबी, इनके लिए एक मिसाल बयान कीजिए। दो आदमी हैं, हमने इनमें से एक को अंगूर के बाग अता किए और इनको गर्द खजूरों की बाड़ और इन दोनों के दरमियान खेती उगाई। इनके जो बाग है उनके बाड़ जो है 4 चफेरे खजूरों की है। दोनों बागों ने अपना फल दिया और इसमें से कुछ भी कम ना किया। और इनके दरमियान हमने एक नहर बहाई और इसके लिए फल थे जो वो अपने साथी से कहने लगा, जबकि इससे बहस कर रहा था, मैं तुझसे माल में ज़्यादा हूँ और जीतने में भी ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ हूँ, जितने में भी ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ हूँ। और वो अपने बाग में दाखिल हुआ जबकि वो अपनी जान के लिए जालिम था। इसने कहा, मैं गुमान नहीं करता कि ये बाग कभी तबाह होगा और मैं गुमान नहीं करता कि क़यामत कायम होने वाली है। और अगर बिला फ़र्ज़ वाकई मुझे अपने रब की तरफ लौटाया गया तो यकीनन ज़रूर मैं वहाँ इन बागों से बेहतर लौटने की जगह पाऊँगा। इसके मोमिन साथी ने इससे कहा, जबकि उसे जवाब दे रहा था कि तू इस ज़ात के साथ कुफ़र करता है। तौबा अस्तग़फ़िर नऊज़ बिल्लाह। तकब्बर उसमें आ गया ना, तो इसलिए वो आगे से जवाब दे रहा है कि तू कुफ़र करता है जिसने तुझे मट्टी से पैदा किया, फिर नुत्फ़े से, फिर तुझे ठीक पूरा मर्द बना दिया। खुद के तो इंसान के बस में कुछ भी नहीं है, अल्लाह का हुक्म ना हो तो अल्लाह के हुक्म के सिवा तो पत्ता भी नहीं हिल सकता। तो अल्लाह ताला उसे आज़मा रहा था तो वो तकब्बर में आ गया। अब उसका साथी उसको बता रहा है, लेकिन मैं तो अकीदा रखता हूँ कि वो अल्लाह ही मेरा रब है और मैं अपने रब के साथ किसी को भी शरीक नहीं करता। सुभान अल्लाह। और जब तू अपने बाग में दाखिल हुआ तो क्यों ना कहा, माशाअल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। जो अल्लाह ने चाहा, कोई कुव्वत नहीं मगर अल्लाह की मदद से। अगर तू मुझे माल और औलाद में कम तर देखता है, वो कहता है जब तुम अपने बाग में जाते हो तो माशाअल्लाह नहीं कहते, अल्लाह के हुक्म के सिवा कुछ नहीं हो सकता, तो आप मुझे कमतर ना कहो। तो उम्मीद है कि मेरा रब मुझे तेरे बाग से बेहतर दे और इस तेरे बाग पर आसमान से कोई अजाब भेजे तो वो बाग चढ़ियल फिसियल मैदान हो जाए। तौबा अस्तग़फ़िर। या इसका पानी गहरा हो जाए, फिर तू हरगिज़ इससे तलाश करने की कोशिश नहीं रखेगा और इसका फल गहरा घेर लिया, तबाह कर दिया गया। फिर वो ऐसे हो गया कि इस माल पर अपनी हथेलियां मलता था जो इसने इसमें खर्च किया था, जबकि वो बाग अपनी छतरियों पर
گرا ہوا تھا اور وہ کہتا تھا اے کاش میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرتا۔ اور اس کے لیے کوئی ایسا گروہ نہیں تھا جو اللہ کے سوا اس کی مدد کرتے، اور نہ وہ خود ہم سے بدلہ لینے والا تھا۔ وہاں تو تمام اختیار اللہ سچے ہی کے لیے ہے، وہ ثواب دینے والا ہے، بہتر اور انجام کے لحاظ سے زیادہ اچھا کرتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اور ان کے لیے دنیوی زندگی کی مثال بیان کیجیے، جیسے پانی جیسے ہم نے آسمان سے نازل کیا، پھر اس سے زمین کی نباتات خوب مل جل گئی، پھر وہ چور چور ہو گئی جسے ہوائیں اڑا لے جاتی ہیں، اور اللہ ہر شے پر خوب قدرت رکھنے والا ہے، اس میں کوئی شک نہیں۔ مال اور بیٹے تو دنیوی زندگی کی زینت ہے، اور آپ کے رب کے ہاں باقی رہنے والی نیکی ہی ثواب میں بہتر ہے اور امید لگانے کے اعتبار سے بھی بہتر ہے۔ اگر کسی چیز کی امید لگانی ہے تو صرف جو نیکی کرتے ہو اس کی امید لگاؤ کہ آج ہم نے نیکی کی ہے، اللہ تعالی ہمیں اس کا اجر ضرور دے گا۔ باقی سارا دکھاوا دنیا کے لیے ہے، چاہے جتنا مرضی اکٹھا کر لو تو اس کا تو فائدہ ہے نہیں، اس کا تو دنیا میں ہی فائدہ ہے نا، چند دن زندگی جو ہے۔ تو آخرت جو ہے وہ سنوارنے کی کوشش کرو، اللہ تعالیٰ آپ کو آخرت سنوارنے کی توفیق دے۔ اور جس دن ہم پہاڑوں کو چلائیں گے اور آپ زمین کو صاف کھلی میدان کی طرح دیکھیں گے، اور ہم ان کو اکٹھا کریں گے، چنانچہ ہم ان میں سے کسی کو بھی نہیں چھوڑیں گے۔ ایک دن پوری دنیا جو ہے نا صرف زمین ہوگی، اور اس پہ اللہ تعالیٰ سب کو اکٹھا کرے گا۔ تو کوشش کرو کہ جب وہاں آپ اکٹھے ہو تو آپ کے پاس اپنے اعمال ہونے چاہیے اچھے، جن کے ساتھ ہم وہاں پہنچیں، اور وہ آپ کے رب کے سامنے صف پست پیش کیے جائیں گے۔ کہا جائے گا یقیناً تم ہمارے پاس ایسے آئے ہو جیسے ہم نے تمہیں پہلی بار پیدا کیا تھا، بلکہ تم سمجھتے تھے کہ ہم تمہارے لیے وعدے کا کوئی وقت مقرر نہیں کریں گے۔ اور ہر ایک کا اعمال نامہ سامنے رکھ دیا جائے گا، پھر آپ مجرموں کو دیکھیں گے کہ وہ اس کے منظر جات تحریر سے ڈر رہے ہوں گے اور کہیں گے ہائے ہماری کم بختی، کیسا ہے یہ اعمال نامہ جو نہیں چھوڑ رہا کسی چھوٹے اور نہ بڑے اعمال کو، مگر اس نے اسے شمار کر رکھا ہے، اور انہوں نے جو عمل کیے تھے حاضر پائیں گے، اور آپ کا رب کسی پر بھی ظلم نہیں کرے گا۔ جو کوئی کرے گا اسی کا پھل اسے ملے گا، اپنی طرف سے اللہ تعالیٰ کچھ سزا نہیں دے گا۔ اگر آپ اچھے عمل کرتے ہو، اچھے کام کرتے ہو تو آپ کو اچھا ملے گا، اگر آپ برے کرتے ہو تو آپ کو برا ملے گا، کیونکہ آپ کا اعمال نامہ آپ کے سامنے ہوگا، جو بھی آپ نے کیا ہوگا وہ آپ کے سامنے آ جائے گا، آپ دیکھیں گے اپنی آنکھوں سے۔ اب جب اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے تو خود ہی اپنے آپ میں شرمندہ ہوں گے کہ یہ بھی ہم نے غلطی کی تھی، یہ بھی کی تھی۔ تو اس سے اچھا ہے کہ اپنی زندگی پر خود نظر ڈالو، یہاں سے ابھی سے شروع کر دو، اور اللہ تعالیٰ کے گھر میں معافی ہے، جس وقت مرضی آپ معافی مانگیں آپ کو معافی ملے گی انشاءاللہ۔ کوشش کرتے رہو، کوشش کامیابی ہے، اور کامیابی کا راستہ کبھی مت چھوڑنا، کبھی نا امید نہ ہونا، انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہوں گے۔ اور میری بھی آپ سب کے لیے یہ دعا ہے، اور مجھے سبسکرائب کیا کریں، لائک کیا کریں اور شیئر کیا کریں۔ اللہ حافظ، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا۔